बुलेटिन का आगाज करें और सबसे पहले आपको बताएं कि IMF की शराइत आवाम के लिए महंगाई का नया झटका। 1 अक्टूबर से गैस 200% महंगी करने की तैयारियां, घरेलू सार्फिन के लिए गैस 172% तक महंगी करने की तजवीज़। जबकि प्रोटेक्टेड सार्फिन के लिए फिक्स्ड माहाना चार्जेस 10 रुपये से बढ़ाकर 400 रुपये किए जाएंगे। पेट्रोलियम डिवीजन का प्लान। IMF की शराइत आवाम के लिए महंगाई का नया झटका। 1 अक्टूबर से गैस 200% महंगी करने की तैयारियां, घरेलू सार्फिन के लिए गैस 172% तक महंगी करने की तजवीज़। प्रोटेक्टेड सार्फिन के लिए फिक्स्ड माहाना चार्जेस 10 रुपये से बढ़ाकर 400 रुपये किए जाएंगे। पेट्रोलियम डिवीजन का प्लान सामने आ गया। दूसरी जानिब आपको बताएं कि गैस की कीमतों के साथ लोड शेडिंग का शेड्यूल भी आ गया। सर्दियों में सिर्फ 11 घंटे गैस मिलेगी। ख्वातीन को नाश्ते के लिए सुबह सवेरे उठना होगा। सुबह 5:30 से 9 बजे तक चूल्हा जलेगा, जबकि दोपहर 11:30 से 2 बजे तक गैस मिलेगी। रात की रोटी पकाने के लिए शाम 5:30 से 10 बजे तक का वक्त मुकर्रर किया गया है। बाकी औकात में चूल्हे नहीं, सिर्फ दिल ही जलेंगे। जी, गैस की कीमतों के साथ लोड शेडिंग का शेड्यूल भी सामने आ गया है। सर्दियों में सिर्फ 11 घंटे गैस मिलेगी। ख्वातीन को नाश्ते के लिए सुबह सवेरे उठना होगा। सुबह 5:30 से 9 बजे तक चूल्हा जलेगा। दोपहर 11:30 से 2 बजे तक गैस मिलेगी। रात की रोटी पकाने के लिए शाम 5:30 से 10 बजे तक का वक्त मुकर्रर किया गया है, जबकि बाकी औकात में चूल्हे नहीं, सिर्फ दिल ही जलेंगे। दूसरी जानिब आपको बताएं कि लेस्को का बेनिडिक्शन रेस्टोरेंट MM आलम रोड पर छापे के दौरान लाखों रुपए की बिजली चोरी पकड़ी गई, जबकि मीटर में शंट लगाकर बिजली चोरी हो रही थी। जबकि STO लिबर्टी राना तनवीर के मुताबिक बिजली चोरी करने पर तमाम कनेक्शन मुनक़ते कर दिए गए हैं। इस हवाले से क्या तफसीलात हैं, जानते हैं शाहिद सिपरा से। जी शाहिद सिपरा, अपडेट कीजिएगा। जी बिल्कुल, ये लाहौर इलेक्ट्रिक सप्लाई कंपनी की लिबर्टी सब डिवीजन की टीमों ने MM आलम रोड पर बेनिडिक्शन रेस्टोरेंट पर छापा मारा है, जिसके दौरान लाखों रुपए की बिजली चोरी पकड़ी गई है। ये ऑपरेशन एक्सियन गुलबर्ग डिवीजन सना मोहम्मद गुज्जर की निगरानी में STO लिबर्टी सब डिवीजन राना तनवीर जो है उन्होंने किया है। उन्होंने बताया है कि सार्फिन की जानिब से मीटर में शंट लगाकर जो फेजेज हैं उनको डायरेक्ट किया गया था और वो डायरेक्ट सप्लाई की बुनियाद पर बिजली चोरी कर रहे थे। इसके साथ साथ दूसरी जो वायलेशन इनके कनेक्शन में पाई गई है कि वो कमर्शियल की बजाय डोमेस्टिक टैरिफ यूज कर रहे थे, जिसकी वजह से उन्हें दोनों जो कनेक्शन है वो उतार लिए हैं और मीटर्स को लेबॉर्ट्री रिपोर्ट भिजवाया जा रहा है। न सिर्फ लेबॉर्ट्री रिपोर्ट की सूरत में डिटेक्शन बिल चार्ज किया जाएगा, बल्कि उसके साथ साथ बिजली चोरी के इल्जाम में उनके खिलाफ अंतराज मुकदमा की दरख्वास्त भी दी जा रही है। जी ठीक है शाहिद सिपरा, आपका बहुत शुक्रिया। सरकारी मुलाजमीन का सेक्रेटेरिएट चौक पर धरने का दूसरा रोज। मुलाजमीन लीव इनकैशमेंट कवानीन में तब्दीली, स्कूलों की निजकारी के खिलाफ सराप एहतजाज है। जबकि मुलाजमीन का पेंशन कवानीन पे एंड सर्विस प्रोटेक्शन के लिए गैर मुअय्यना मुद्दत तक धरना। पंजाब भर से ग्रेड 1 ता 16 के मर्दों ख्वातीन असातिज़ा मुलाजमीन धरने में शरीक। मजीद अहवाल जानेंगे साजिद अली से। जी साजिद, आगाह कीजिएगा। मुलाजमीन की जानिब से पेंशन के कानून में तब्दीली, लीव इनकैशमेंट और इसके साथ ही साथ स्कूलों की निजकारी के खिलाफ जो धरना सेक्रेटेरिएट चौक में दिया गया है, इसको आज 2 रोज मुकम्मल हो रहे हैं। अभी भी धरने की तादाद जो है वो कम होती हुई नजर नहीं आ रही और जो लोग यहाँ पर मौजूद हैं उनका एक ही मुतालबा है कि ये जो कवानीन में तब्दीली की जा रही है इसको वापस लिया जाए। इससे ज़्यादा मजीद क्या लाएअमल तैयार किया गया। मेरे साथ एक उस्ताद मौजूद है, एक टीचर मौजूद, इनसे बात कर लेते हैं। मुझे बताइएगा जी, क्या लाएअमल आगे तैयार किया गया? अगर ये मुतालबा तस्लीम नहीं होते तो क्या करेंगे? हमारा जनाब वज़ीर आला मोहसिन नकवी से यही मुतालबा है, कि जो हमारे ये लीव इनकैशमेंट का रनिंग बेसिक से इनिशियल बेसिक पर किया गया है, ये नोटिफिकेशन मुअत्तल किया जाए, उसे दोबारा रनिंग पर बहाल किया जाए। और ये जो पेंशन के लिए गैर ज़रूरी कानून बनाए जा रहे हैं, इनको ख़त्म किया जाए। और जब तक ये ख़त्म नहीं किया जाएगा हमारा धरना इधर जारी रहेगा। चाहे पेंशन के लिए पेंशन के कानून में जो तब्दीली की जा रही है, इसके साथ साथ जो लीव इनकैशमेंट का कानून तब्दील किया जा रहा है, इसके खिलाफ। ठीक है साजिद अली, आपका बहुत शुक्रिया। पंजाब भर में आशूबे चश्म के मरीजों में इजाफा जारी है, जबकि 24 घंटों के दौरान लाहौर में वबा का शिकार 326 नए मरीज सामने आ गए।
आशूब चश्म के केसेस में इजाफा जारी है। सूबे भर में 24 घंटों के दौरान आशूब चश्म के 3031 नए मरीज रिपोर्ट हुए हैं और मजमूई तौर पर पंजाब में गुज़िश्ता एक माह के दौरान अब तक आशूब चश्म के मरीजों की मजमूई तादाद 1,24,496 हो गई है। लाहौर में एक दिन में 326 नए मरीजों की तस्दीक हुई है। 30 रोज के दौरान मजमूई तौर पर शहर में आशूब चश्म के 10,700 नए मरीज सामने आए हैं। लाहौर हाई कोर्ट ने स्मोक तदारुक के मुतालिक बड़े अहकाम जारी कर दिए। अदालत आलिया ने घरों में गाड़ियां धोने और ग्रीन बेल्ट्स में पार्किंग पर 5,000 और बगैर हेलमेट मोटरसाइकिल सवारों को 2,000 रुपए जुर्माना करने का हुक्म जारी कर दिया। जस्टिस शाहिद करीम ने स्मोक के तदारुक के लिए दायर दरखास्तों की समाअत के मुतालिक तहरीरी हुक्म जारी किया। तहरीरी हुक्म के मुताबिक लाहौर में पानी का पाइप लगाकर घरों में गाड़ियां धोने पर 5,000 जुर्माना किया जाए। तमाम हाउसिंग सोसाइटीज और मुतल्लिका हुकाम तक पहुँचाने और खिलाफ वर्जी करने की इत्तला देने के लिए डॉल्फिन फोर्स को मोबिलाइज करने की हिदायत की गई है। CTO की इस्तदा पर बगैर हेलमेट मोटरसाइकिल सवारों का जुर्माना 2,000 रुपए कर दिया गया है। तहरीरी हुक्म के मुताबिक जो ग्रीन बेल्ट्स को पार्किंग के लिए इस्तेमाल करते हैं उन्हें 5,000 रुपए जुर्माना किया जाए। आलूदगी फैलाने वाले भट्टों को बंद किया जाए। भट्टों के खिलाफ कार्रवाई न करने वाले अफसरान के खिलाफ फौजदारी मुकदमा दर्ज किए जाएं। शहर में मजीद मेवाकी जंगल लगाए जाएं। LDA आइंदा कोई प्रोजेक्ट अदालत की इजाजत के बगैर शुरू नहीं करेगी। शहरी हारून फारूक समेत दीगर ने स्मोक के तदारुक के लिए हाई कोर्ट में दरखास्तें दायर कर रखी हैं। शेख ज़ैद अस्पताल में अदम अदायगी पर बंद की गई AAA फार्मेसी पर पुलिस की जानिब से खुलवाने का मामले का ड्रॉप सी। DIG और SSP ऑपरेशंस की हस्पताल आमद नादहिंदा फार्मेसी दोबारा सरबमोहर कर दी गई। शेख ज़ैद अस्पताल इंतजामिया ने 4.5 करोड़ रुपए की नादहिंदा होने पर AAA फार्मेसी को मंगल के रोज सर भीमर किया था, लेकिन पुलिस की भारी नफरी ने फार्मेसी को जबरदस्ती खुलवा दिया। अली नासिर रिजवी और SSP अली रजा अस्पताल पहुंचे और चेयरमैन शेख ज़ैद अस्पताल से मुलाकात की, जिस पर अदम अदायगी पर AAA फार्मेसी को दोबारा सर भीमर कर दिया गया। तर्जुमान शेख ज़ैद हॉस्पिटल डॉक्टर तलहा महमूद ने मीडिया को ब्रीफिंग देते हुए बताया कि आला पुलिस हुकाम की मुदाखलत से मामला खुश असलूबी से खत्म हो गया है। यंग डॉक्टर्स एसोसिएशन के सदर डॉक्टर हसन रजा ने कहा कि उम्मीद करते हैं चेयरमैन शेख ज़ैद अस्पताल से बदतमीजी और पुलिस गर्दी के मुर्तकिब अफसरान के खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। एहसास प्रोग्राम की रकम अदायगी में गैर कानूनी कटौतियों का इंकशाफ। पिंडी स्टॉप की रिहायशी खवातीन ने अमले की बदउनवानी का भांडा फोड़ दिया। अमले के एहलकार 9,000 देकर 2,000 रुपए रिश्वत ले लेते हैं, खवातीन का इल्जाम। प्रोग्राम के तहत रकम लेने वाली मुस्तहिक खवातीन को पिंडी स्टॉप सेंटर में शदीद मुश्किलात का सामना है। सिटी 42 से गुफ्तगू में खवातीन ने इल्जाम आयद किया कि अमला उनको दी जाने वाली रकम से गैर कानूनी कटौती कर लेता है और कटौती ना करवाने पर धमकियां दी जाती हैं। खवातीन ने बताया कि 9,000 रुपए देकर 2,000 रुपए रिश्वत बटोर ली जाती है। अमला और सिक्योरिटी गार्ड धमकियां भी देते हैं। खवातीन का कहना था कि 10-10 दिन तक लंबी कतारों में लगकर पैसे मिलते हैं। अमला बदतमीजी भी करता है। खवातीन ने आला हुकाम से इस्लाह अहवाल का मुतालबा किया। जेलों में कैदी रखने की गुंजाइश खत्म होगी। लाहौर समेत पंजाब भर की जेलों में 8 माह में 8,000 कैदियों का इजाफा हुआ, जबकि 37,500 की गुंजाइश की 42 जेलों में 63,800 कैदी मौजूद हैं। शुमार के मुताबिक सुबह भर की जेलों में कैदी रखने की गुंजाइश 37,217 है, जो कि अब 63,790 कैदियों तक पहुंच गई है और गुंजाइश से 26,000 से जायद कैदी इजाफी मौजूद हैं। गुज़िश्ता 8 माह के दौरान हैरान कुन तौर पर 8,000 से जायद मुल्जिमान जेलों में मुंतकिल किए गए हैं। लाहौर की दोनों जेलों में 4,360 कैदियों की गुंजाइश है। इस वक्त कैंप और कोट लखपत जेल में 9,800 कैदी रखे गए हैं। जेलों में 61,766 मर्द, 1,193 खवातीन, 828 बच्चे मौजूद हैं। पंजाब भर की जेलों में अंडर ट्रायल 47,000 कैदी मौजूद हैं, जिनको रोजाना की बुनियाद पर अदालतों में पेशियों के लिए ले जाया जाता है, जिसकी वजह से भी मुश्किलात का सामना है। गुंजाइश से ज्यादा कैदियों की वजह से बैरिक्स में रखने में मुश्किलात का सामना है और जेलों में बीमारियां भी फैल रही हैं। एंटी करप्शन का इश्तिहारी मुल्ज़मान की गिरफ्तारी के लिए क्रैकडाउन जारी। DG एंटी करप्शन की मतलूब इश्तिहारी मुल्ज़मान को गिरफ्तार करने की हदायत। जफर चट्टा की हदायत पर एंटी करप्शन ने 4 इश्तिहारी मुल्ज़मान को गिरफ्तार कर लिया। गिरफ्तार मुल्ज़मान में आबिद हुसैन, आज़म महमूद, मोहम्मद रफ़ीक, नदीम हुसैन शामिल हैं, जबकि एंटी करप्शन ने जाली रजिस्ट्री बनाने के इल्ज़ाम में इश्तिहारियों को गिरफ्तार किया। मुल्ज़मान ने अपनी 2 सगी बहनों के जाली दस्तखत और अंगूठे लगाकर जायदाद
ہتھیار لی، جبکہ ملزمان نے جعلی رجسٹری تیار کر کے فراڈ کیا۔ اینٹی کرپشن کرپٹ عناصر کے خلاف بلا امتیاز کارروائیاں کر رہا ہے۔ لیسکو صارفین کے لیے خوشخبری، سولر پینلز کی قیمتوں میں نمایاں کمی ہو گئی۔ 7 سے 15 کلو واٹ تک سولر سسٹم کی قیمت میں 2 سے 6 لاکھ روپے تک کمی ہو گئی۔ مارکیٹ میں سولر پلیٹس کی قیمتوں میں کمی سے سسٹم کی کاسٹ کم ہو گئی۔ سولر پینلز کی قیمت میں 30 روپے فی کلو واٹ تک کمی ہوئی ہے، جس کی وجہ سے 7 کلو واٹ کا سسٹم 12.5 کی بجائے 9.5 لاکھ روپے میں لگے گا۔ 10 کلو واٹ کا سسٹم 18 کی بجائے 14 لاکھ۔ اسی طرح 12 کلو واٹ کا سولر سسٹم 21 کی بجائے 16 لاکھ روپے، جبکہ 15 کلو واٹ کا سولر سسٹم 24 کی بجائے 18.5 لاکھ روپے میں لگوایا جا سکے گا۔ مذکورہ قیمتوں پر صارفین کو ہائیبرڈ کی بجائے آن گرڈ پر سسٹم فراہم کیا جائے گا، تاہم ہائیبرڈ سسٹم کی تنصیب کروانے پر بیٹریز کی اضافی قیمت ادا کرنا ہوگی۔ مسلم لیگ نون کے صدر شہباز شریف سے پارٹی رہنماؤں کی ملاقات۔ شہباز شریف سے سابق ایم این اے ملک رشید احمد خان نے بھی ملاقات کی، جبکہ سابق ایم پی ایز ملک احمد علی خان، ملک احمد سعید بھی شہباز شریف سے ملے۔ لیگی رہنما رانا مبشر اقبال، طلحہ برقی نے بھی شہباز شریف سے الگ الگ ملاقات کی۔ لیگی رہنما رانا مبشر اقبال، طلحہ برقی نے بھی شہباز شریف سے الگ الگ ملاقات کی، جبکہ ملکی موجودہ سیاسی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ ملکی صورتحال اور نواز شریف کے استقبال کی تیاریوں پر بھی بات چیت کی گئی۔ مسلم لیگ نون کی جانب سے ہونے والی تیاریوں پر پیش رفت کا جائزہ لیا، جبکہ حمزہ شہباز بھی اس ملاقات میں موجود تھے۔ مسلم لیگ نون کی صدر شہباز شریف سے ہونے والی ملاقات میں سابق ایم این اے ملک رشید احمد خان نے بھی ملاقات کی ہے۔ مسلم لیگ نون کے صدر شہباز شریف سے پارٹی رہنماؤں کی ملاقات ہوئی۔ شہباز شریف سے سابق ایم این اے ملک رشید احمد خان نے ملاقات کی۔ سابق ایم پی ایس ملک احمد علی خان، ملک احمد سعید بھی شہباز شریف سے ملے۔ ملاقات کا احوال جانیں گے راؤ دلشاد حسین سے۔ جی راؤ دلشاد، اپڈیٹ کیجیے گا۔ بالکل جی، سابق وزیراعظم محمد شہباز شریف سے پارٹی رہنماؤں نے ان کی رہائش گاہ پر ملاقات کی ہے۔ ملاقات کرنے والوں میں سابق رکن قومی اسمبلی ملک رشید احمد خان، سابق ایم پی ایز ملک محمد احمد خان اور ملک احمد سعید نے شامل تھے۔ آپ کو بتائیں کہ اس موقع پر ملکی صورتحال اور 21 اکتوبر کو قائد محمد نواز شریف کی استقبال کے حوالے سے کی گئی تیاریوں پر بات چیت کی گئی ہے۔ شہباز شریف نے پارٹی رہنماؤں اور کارکنوں کو کے جذبے اور 21 اکتوبر کے لیے بھرپور تیاریوں کو سراہا ہے۔ ملک رشید ملک محمد احمد خان اور ملک احمد سعید نے قائد نواز شریف کے استقبال کے انتظامات پر پارٹی صدر کو آگاہ بھی کیا، جبکہ اس سے قبل آپ کو یہ بتائیں کہ سابق وزیراعظم شہباز شریف سے رانا مبشر اقبال اور رہنما مسلم لیگ نون طلحہ برقی نے بھی الگ الگ ملاقات کی، اور ملاقات میں لاہور شہر میں اور خاص طور پر NA 132 اور NA 134 میں جو استقبال کے حوالے سے تیاریاں کی جا رہی ہیں اس پر رانا مبشر اور طلحہ برقی نے سابق وزیراعظم کو بریف بھی کیا۔ جی ٹھیک ہے راؤ دلشاد حسین، آپ کا بہت شکریہ۔ مسلم لیگ نون ٹریڈرز ونگ کا نواز شریف کے استقبال کے حوالے سے اجلاس ہوا۔ اجلاس کا انعقاد DHA فیز 1 تاجر یونین کے دفتر میں کیا گیا۔ ملک شہراز سلطان، محمد صہیب سمیت کاروباری افراد کی شرکت۔ صدر DHA ٹریڈرز ونگ بابر اسماعیل بٹ نے ٹریڈرز ونگ کا استقبال کیا۔ تاجر برادری کو مینار پاکستان جلسے میں بڑی تعداد میں شرکت کی دعوت بھی دی۔ اس حوالے سے مزید تفصیلات جان لیتے ہیں ارباز خان سے۔ جی ارباز، آگاہ کیجیے گا۔ اس وقت میں موجود ہوں DHA ٹریڈرز ونگ کے دفتر کے اندر، جہاں پر میاں محمد نواز شریف کے استقبال کے حوالے سے اور مینار پاکستان پر ہونے والے جلسے کے حوالے سے جو ہے وہ اجلاس کیا گیا ہے۔ اس وقت میرے ساتھ موجود ہیں کنوینر لاہور ٹریڈرز ونگ، ان سے بات کرتے ہیں۔ ہمیں بتائیے گا سر کہ نواز شریف کی واپسی کے حوالے سے کیا جو ہے وہ عمل جاری ہے؟ بہت بہت شکریہ۔ جیسے آپ سب کو پتہ ہے کہ انشاءاللہ 21 اکتوبر کو ہمارے پیارے قائد میاں محمد نواز شریف صاحب جو ہیں ملک واپس آ رہے ہیں، تو ان کا استقبال کرنے کے جو تیاریاں کی جا رہی ہیں یہ بھی اس سلسلے کی ایک کڑی ہے۔ اور آج ہمارے وائس چیئرمین یہ PML ٹریڈرز ونگ ہیں بابر اسماعیل بٹ صاحب، ہم نے ان کی مارکیٹ کا آج وزٹ کیا تھا، اور انہوں نے بڑے مختصر سے ٹائم میں ماشاءاللہ اتنے تمام دوستوں کو یہاں پہ اکٹھا کیا اور بڑا اچھا انتظام کیا گیا۔ اور ان سب سے جو ہے یہی ریکویسٹ کی گئی ہے کہ ایک تو کل جو 12 اکتوبر کو ہمارا ایک تاجر کنونشن ہونے جا رہا ہے 180 ماڈل ٹاؤن میں، وہاں پہ کل 2 بجے شرکت کریں، اور اس کے بعد
21 اکتوبر کو جو بھرپور جو ہے وہ شرکت اپنی جو وہ بنائیں مینار پاکستان میں اور اپنی مارکیٹوں کو بھی فلیکسز وغیرہ سے لگائیں. شکریہ. ہاں جی بالکل، ہمارے ساتھ بابر اسماعیل بٹ صاحب بھی موجود ہیں جو کہ وائس چیئرمین ہیں. ٹھیک ہے ارباز، آپ کا بہت شکریہ. لاہور چیمبر کے عہدیداران کو 1 سال کی توسیع مل گئی. سالانہ اجلاس عام میں صدر کاشف انور، سینئر نائب صدر ظفر محمود چودھری اور نائب صدر عدنان خالد بٹ سمیت شہر کی تاجر برادری کی بڑی تعداد شریک ہوئی. لاہور چیمبر کے سالانہ اجلاس عام میں موجودہ عہدیداران کو 1 سال کی توسیع مل گئی. لاہور چیمبر کے موجودہ عہدیداران صدر کاشف انور، سینئر نائب صدر ظفر محمود چودھری اور نائب صدر عدنان خالد بٹ سال 2024 تک اپنے عہدوں پر رہیں گے. ایوان صنعت و تجارت میں منعقدہ اجلاس عام میں چیئرمین پیاب فہیم الرحمان سہگل، میاں بزرگ شاد، محمد علی میاں، باؤ محمد بشیر، سہیل لاشاری سمیت بزنس کمیونٹی کی بڑی تعداد شریک ہوئی. سب سے جو بڑا اس سال ہمارا ٹاسک ہے کہ جو ایل سیز کی فرم ایک دفعہ سیر اٹھا چکی ہے. پرابلم ایل سیز نہیں کھل رہی، چھوٹے تاجر سخت پریشان ہیں. 100% مارجنز کے اوپر کام ہو رہا ہے، اس کے اوپر ہم بھرپور آواز اٹھا رہے ہیں. اسی طرح ہم نے بجلی کے نرخ، گیس کے نرخ و ہائی مارک اپ کے اوپر آواز اٹھانی ہے تاکہ صنعتی پہیہ چل سکے. نائب صدر لاہور چیمبر عدنان خالد بٹ نے کہا بزنس کمیونٹی کے اعتماد کے مشکور ہیں. 2023 اور 24 چیلنجز سے بھرپور ہوگا. معاشی استحکام کے لیے کاوشیں کرنے پر آرمی چیف کے بھی شکر گزار ہیں. اس سال ہم نے لاہور چیمبر آف کامرس میں جو آواز اٹھانی ہے وہ ہے بجلی کو کے آلٹرنیٹ ارینج کرنا اور اس کو سستا کروانا، اور پلس جو انٹرسٹ ریٹ ہے اس کو کم سطح پہ لے کے آنا تاکہ بزنس کمیونٹی سروائیو کر سکے. سالانہ اجلاس عام میں فاؤنڈر گروپ کا کوئی قابل ذکر سابق صدر اور مرکزی قائدین شریک نہ ہوئے. کیمرامین محمد افتخار کے ساتھ شہزاد خان عبدالی، سٹی 42. ایل اے ویلا کی جانب سے گلبرگ میں ملبوسات کی نمائش میں 10 مختلف برانڈز نے اپنے ملبوسات پیش کیے. رنگ برنگے دیدہ زیب ملبوسات خواتین کی توجہ کا مرکز بنے رہے. مزید کا تفصیلات ہم جانتے ہیں سمرا فاطمہ سے. جی سمرا، بتائیے گا. ایل اے ویلا گلبرگ میں موجود ہوں اور یہاں پر ان کی جانب سے نمائش کا انعقاد کیا گیا ہے. نمائش میں 10 سے زائد برانڈز نے جو ہے حصہ لیا ہے اور زرگ برگ رنگ برنگے اور دیدہ سے ملبوسات یہاں پر پیش کیے ہیں. خواتین کی آمد کا بھی سلسلہ جاری ہے اور ان کی جانب سے بھی جو ہے وہ ملبوسات کو سراہا جا رہا ہے. اس وقت میرے ساتھ چکس ٹرینڈ کی CEO سحر موجود ہیں، ان سے جان لیتے ہیں. سحر، مجھے بتائیے گا کہ آپ کے پاس کیا کلیکشن اور کیسا رسپانس ہے؟ جی ہمارے پاس ساری پیور کلیکشن ہے، پیور فیبرک پہ ہینڈ ورک ہے ہمارے پاس ویڈنگ ویئر ہے، ونٹر شالز ہیں، کپڑے ہمارے پاس ٹیشو کے اوپر ہیں سارے. تو الحمدللہ ہمارے پاس بہت اوور ویلمنگ رسپانس تھا. وی آر ویری ہیپی اینڈ سیٹسفائڈ. تھینک یو. جی، ان کی گفتگو آپ نے سنی. ان کی جانب سے یہ کہا جا رہا ہے کہ خواتین آ رہی ہیں اور ملبوسات کو جو ہیں وہ دیکھ بھی رہی ہیں. اسی کے ساتھ ساتھ یہاں پر جو ہے وہ پرفیومز کے بھی سٹالز لگے ہوئے ہیں، ساتھ ہی ساتھ جویلری یہاں پر موجود ہے، عطر یہاں پر موجود ہے. اسی کے ساتھ ساتھ بیوٹی پروڈکٹس بھی یہاں پر موجود ہیں. خواتین آ رہی ہیں اور ان کی جانب سے یہ جو کلیکشن یہاں پر موجود ہے، ایگزیبیشن کا انعقاد کیا گیا، اس کو سراہا بھی جا رہا ہے. ٹھیک ہے سمرا فاطمہ، آپ کا بہت شکریہ. اسی کے ساتھ ہی نیوز اسٹوڈیو سے دیکھتے رہیے سٹی 40.